कैसेटें सुनी हैं, रट्टी लगवाते हैं, कादियानी काफिर, कादियानी काफिर, कादियानी काफिर। बाकायदे हम ये सवाल करना चाहते हैं कि मेरे अजीज, अगर वो पराया हो करके नबूवत के ऊपर डाके डाले तो तुम उसे काफिर कहते हो, और जिसे तुम अपना कहते हो वो इस तरह के कुरान की तफसीर अपनी मनमानी और ख्वाबों के जरिए से करता है और अपने ऊपर उस कुरान की आयत को फिट करता है, उसके बारे में तुम क्यों खामोश हो? क्या कहना चाहते हो बताओ? ये चोर दरवाजे किसने खोले? ये चोर दरवाजे तुमने खोले, और ये वो तफसीर है, और ये आयत करीमा गोया उन्हीं के ऊपर उतरी हुई है, समझ रहे हैं? और ऐसी तफसीर की कि कोई तबलीगी जमात इनकार की जुर्रत नहीं कर सकता है। क्यों? हजरत ने फरमाया है, हजरत की बात है, इसलिए इनकार करने की कोई गुंजाइश नहीं है। चुनांचे यहाँ जो काबिल गौर बात है वो 3 बातें काबिल गौर हैं। एक तीर से 3 शिकार किए गए हैं। क्या? एक तो ये कि अंबिया की तरह जाहिर होने का दावा किया गया। नंबर 2, दावा की तक़वियत के लिए, इस दावे को तक़वियत देने के लिए, दावे की दलील के लिए कुरान की आयत की तफसीर को अल्लाह का इल्हाम करार दिया गया ख्वाब में, है कि जो तफसीर हमें ख्वाब में हुई वो अल्लाह की तरफ से इल्का हुई है। नंबर 3, अल्लाह की जात के ऊपर एक बुहतान और एक इल्जाम गढ़ा गया है कि अल्लाह के नबी के बाद तो कोई नबी नहीं जाहिर होगा, कोई नबी नहीं होगा, और ये अल्लाह की जात के ऊपर बुहतान ये गढ़ा गया कि अल्लाह ने उन्हें जाहिर किया है। क्या दलील है इसकी? भाई अल्लाह ने तुम्हें जाहिर किया है। चुनांचे इस तरह मनसब नबूवत के ऊपर इस तरह से डाके डाले गए। और आगे और मैं आपको बताऊं, और सिर्फ ये तमाम सब बातें सिर्फ इसलिए कही जा रही हैं ताकि जो है तबलीगी जमात जिसने बनाई है वो कितना बड़ा मुत्तकी और कितना बड़ा परहेजगार था। यही मौलाना इलियास साहब हैं। अभी हमने आपके सामने एक मेवात का वाकया जिक्र किया है कि किस तरह ये मेवात गए और फिरोजपुर नमक में देखा कि चंद लोग गांव घर घर जाके कलमा नमाज की दावत देते हैं, तो तरीका लोगों ने बतलाया कि ये तरीका हम करते हैं, तो हजरत को बड़ा पसंद आया। लेकिन झूठ देखें मौलाना इलियास साहब की, झूठ देखें। आइए मैं आपको बताता हूं। मौलाना मंजूर साहब नोमानी ने अपनी किताब के अंदर इस बात का जिक्र किया है, और ये ताईद में कि जनाब हजरत ने फरमाया, हजरत को किस तरह से इल्म हुआ कि ये तबलीग। चुनांचे आज किसी से पूछें आप, किसी तबलीगी जमात से कि भाई आप ये सब क्यों करते हो, तो कहते हैं कि अल्लाह रसूल वाली तो काम कर रहे हैं। अरे सहाबे कराम ने जो काम किया है, रसूल ने जो काम किया है, वही काम तो हम भी कर रहे हैं। हम ये पूछना चाहते हैं मेरे भाई, देखें मौलाना इलियास साहब किस तरह से दावे कर रहे हैं। मौलाना इलियास साहब ने जिक्र किया है, मौलाना मंजूर साहब नोमानी ने अपनी किताब के अंदर, जो किताब का हवाला मैंने अभी आपके सामने दिया, हाँ, मलफूजात इलियास, उसके अंदर उन्होंने नकल किया है कि मौलाना ने फरमाया कि आजकल मुझे ख्वाबों में बहुत इल्का हो रहे हैं, इसलिए तेल की मालिश, मुझे मेरे सर में तेल की मालिश कसरत के साथ किया करो। क्यों? तेल की मालिश करने की वजह से मुझे नींद आएगी और मैं सोऊंगा तो मुझे ख्वाब में बहुत सारी बातें मालूम होती हैं, इसलिए मेरे सर में हमेशा तेल की मालिश किया करो ताकि मैं सोऊं और हमें इल्का हो, ख्वाब में बहुत सारी बातें मालूम हों। चुनांचे मौलाना इलियास साहब ने कहा कि ये तबलीगी जो तरीका, चलत फिरत का तबलीगी जमात का जो तरीका बनाया गया है, ये हमने ख्वाब ही से हासिल किया है। हमें ख्वाब में बतलाया गया है कि ये तरीका करो, दीन की तबलीग इस तरह से करो, ख्वाब में बतलाया गया ये तरीका। हाँ, अभी हमने फिरोजपुर नमक के वाक़े में, और खुद मौलाना अली मियां नदवी ने भी लिखा, अबुल हसन साहब नदवी ने भी, अभी हमें यह पता चला कि ये गए उस गांव में और उस गांव के लोगों से पता चला कि इस तरह से तबलीग की जा रही। अभी ये कह रहे हैं कि हमने ख्वाब में यह तरीका देखा है तबलीगी जमात का। कौन झूठा कौन सच्चा? इस तरह से फरेबकारियां दे रहे हो कि एक तरफ तो तुम गांव वालों से तरीका ले रहे हो जाहिलों से, और दूसरे कह रहे हो हमने ख्वाब में यह तरीका देखा है कि इस तरह से दावत और तबलीग का काम करो। गलत मेरे भाई, मेरे अजीज, मेरे दोस्त, ये इस तरह से मौलाना इलियास साहब को एक बना करके लोगों के सामने पेश किया गया। ये मौलाना इलियास साहब की दास्तान रही, और इसमें बहुत सारी दास्तानें हैं। मैं आपको क्या बताऊं, मुख्तसर एक और मैं आपको वाकया बतलाऊं और अपनी बात में खत्म करूं। ये हमारे पास तबलीगी फजाइल आमाल
فضائلیں، یعنی ایک تو ان کی شخصیت مستحکم کر دی گئی، کیا کہ یہ اس طرح کے عالم ہیں اور یہ اس طرح سے کہ ان کو خوابوں میں سب کچھ معلوم ہوتی ہے۔ یہ فضائل اعمال، یہ ورلڈ اسلامک پبلشر دلی اور مولانا زکریا صاحب جو سیکنڈ نمبر پہ آتے ہیں، اس جماعت کے کھمبے ہیں، یہ جب مرے، سنو ان کے مرنے کا واقعہ مقدمے میں لکھا گیا ہے، یہ مقدمہ ہے جناب علی، اس مقدمے میں ان کے مرنے کا واقعہ لکھا گیا ہے۔ لکھتے ہیں کہ حضرت جب مرنے لگے تو کیا ہوا، کہتے ہیں مکہ مکرمہ میں حضرت کے موت کے وقت یعنی ایک دو دن پہلے کہنے لگے کہ اتوار کی شام کو، یہ دیکھیں 35 صفحہ ہے فضائل اعمال اور انڈیا کی چھپی ہوئی ہے، ورلڈ اسلامک پبلشر دلی۔ یہ ان کو دکھاؤ، اپنے بھائی جو تبلیغی جماعت کے لوگ ہیں بیچارے، ان سے کہو وہ کتابیں لا کر کے دکھائیں۔ ہمیں تو یہ بھی شکایت ملی جب ہم نے کتابیں دکھائیں تو کہا یہ ہماری کتاب نہیں ہے، یہ ان کی کتاب ہے۔ تو کسی نے کہا تو جو تمہارے پاس ہے وہ لاؤ دکھاؤ، میں تم کو اس میں دکھاتا ہوں یہ بات لکھی ہے کہ نہیں۔ نہیں وہ کتاب ہمارے پاس، یعنی گول مول کر گئے۔ یعنی اس طرح سے یہ ایمانداری ہے۔ یہ کون لوگ ہیں معلوم ہے؟ یہ جگادری جو یہاں حائل میں ایک دو ہیں بیچارے جگادری بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، کہتے ہیں کہ بخاری اتوار کی شام کو بخاری شریف کا ختم کرایا گیا، یعنی ان کے مرض کی شفا کے لیے بخاری شریف کا ختم کرایا گیا جو اتوار پیر 2 دن میں مکمل ہوا۔ وہ یہ عقیدہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر تم مریض ہو تو ابھی تک آپ قرآن خوانی سنتے تھے نا، اب یہ بخاری خوانی بھی ہے۔ یہ دیکھیں فضائل اعمال میں بخاری خوانی ہو رہی ہے، اور اللہ کی قسم بتا رہا ہوں دلی کے اندر ہم نے خود دیکھا ہے کہ باقاعدے بخاری پڑھوا کر کے شفا کی امید کرواتے ہیں لوگ، اور کہتے ہیں یہ دین ہے، یہ اسلام۔ اور سنو، یہی نہیں بلکہ شیخ محمد علوی مالکی، یہ پکا بدعتی آدمی ہے، اس کے گھر میں یاسین شریف کا ختم ہوا، یاسین شریف کا ختم ہو رہا ہے کہ مرض سے شفا یابی ہو۔ 17 مئی کو بے ہوشی ہوئی، بہرحال یہ مر گئے، یہ بزرگ جو تھے زکریا صاحب مر گئے، چلیں مر گئے، ختم ہو گئے، معاملہ ختم ہو گیا نا۔ لیکن یہ دیکھیں یہ عبارت کون چھپا سکتا ہے؟ یہ لکھا گیا ہے اس کے اندر کیا کہ تدفین کے بعد حضرت نور اللہ مرقدہ کے ایک مجاز نے دیکھا، یعنی خلیفہ نے، جس کو بیعت ویت کی اجازت دی جاتی ہے نا، اس کو صوفیوں کی اصطلاح میں خلیفہ یا مجاز یا اس طرح کی اصطلاحات کہتے ہیں۔ انہوں نے خواب میں ایک مجاز نے دیکھا، خواب کا ذکر نہیں ہے بلکہ دیکھا کہ کوئی کہہ رہا ہے کہ فتح لہو ابواب الجنت الثمانیہ، یعنی ان کے لیے، یعنی زکریا صاحب کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے گئے۔ زکریا صاحب کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے گئے ہیں۔ اور یہی نہیں، ایک اور صاحب نے دوسرے روز صبح روضہ اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام پڑھتے ہوئے محسوس کیا کہ گویا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ تمہارے شیخ کو اعلیٰ علیین میں جگہ دی گئی ہے، ایسا لاکھوں کروڑوں میں کوئی ایک ہوتا ہے۔ اب اس عبارت کو جب کوئی تبلیغی جماعت تبلیغی پڑھے گا تو حضرت کی باتوں میں کوئی شک شبہ سمجھے گا؟ وہ تو یہی کہے گا نا کہ حضرت نے جو فرمایا ہے وہ سب سچ ہے، یہی تو کہے گا۔ لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا یہ شیطان نہیں ہو سکتا ہے؟ اس امی بی کو، الیاس صاحب کی ماں کو، جو چاروں طرف صحابہ نظر آتے تھے، کیا شیطان نہیں ہو سکتا دھوکہ دینے کے لیے؟ ارے وہ حضور کی شکل میں نہیں آ سکتا تمہارے خوابوں میں، لیکن صحابہ کی شکل یا دنیا کے اندر کسی کی شکل میں۔ اور پھر انہوں نے دیکھیں، یہ گپ ہے، انہوں نے دیکھا تھا صحابہ کو، کیا تو کہیں گے یہ ابو بکر یا عمر یا فلاں فلاں کی ہے؟ اور یہ کہنے والا کون؟ یہ کہنے والا شیطان۔ کیوں؟ حضرت ابو بکر مرے تو ان کے اوپر تو آواز نہیں کسی نے صحابی نے نہیں سنی، حضرت عمر فاروق اعظم کی وفات پر تو کسی صحابی نے آواز نہیں سنی، حضرت عثمان غنی کے اوپر تو کسی صحابی نے آواز نہیں سنی کہ فتح لہو ابواب الجنت الثمانیہ، تمہارے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے گئے۔ 15 صدی کے بعد یہ خرافات اور شرک و بدعت کے ملغوبے لکھنے والے شیخ الحدیث، معذرت کے ساتھ کہہ رہا ہوں اور یہ میں دعویٰ کیا ہوں کہ اس کتاب کے اندر شرک و خرافات اور ایسے خطرناک اور بھیانک عقیدے ہیں کہ میں انشاءاللہ کھول کے دکھاؤں گا، آپ خود فیصلہ